अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। हकीम साहब के मतब पर एक शख्स आया और कहा कि पेट में बहुत दर्द हो रहा है। हकीम साहब समझ गए कि इसे कब्ज़ है। फिर उससे पूछा, घर कितनी दूर है तुम्हारा? मरीज़ ने जवाब दिया, 2 किलोमीटर। हकीम साहब ने कैलकुलेटर पर कुछ हिसाब किया और एक बोतल में से 4 चमचे दवाई निकालकर एक कटोरी में डाली। हकीम साहब ने फिर पूछा, गाड़ी से आए हो या चलकर? मरीज बोला, चलकर। हकीम साहब ने फिर से कैलकुलेटर पर कुछ हिसाब किया और थोड़ी सी दवाई कटोरी से वापस निकाल ली। हकीम साहब ने फिर पूछा, घर कौन सी मंजिल पर है तुम्हारा? मरीज ने जवाब दिया, तीसरी मंजिल पर। हकीम साहब ने दोबारा कैलकुलेटर पर कुछ हिसाब किया और कटोरी से थोड़ी सी दवा मज़ीद निकाल ली। हकीम साहब बोले, अब आखिरी सवाल का जवाब दो। घर के मेन गेट से टॉयलेट कितनी दूर है? मरीज बोला, 20 फुट। हकीम साहब ने आखिरी बार कैलकुलेटर पर कुछ हिसाब किया और कटोरी से थोड़ी दवा और निकाल ली। हकीम साहब बोले, अब मेरी दवा के पैसे दे दो, फिर ये दवा पियो और फटाफट घर की तरफ निकल लो, कहीं रुकना मत, फिर मुझे फ़ोन करना। मरीज ने वैसा ही किया। आधे घंटे बाद मरीज का फ़ोन आया और एकदम ढीली आवाज़ में बोला, हकीम साहब, दवा तो बहुत अच्छी थी आपकी, मगर आपने नाड़ा खोलने का टाइम कैलकुलेट ही नहीं किया था। हकीम साहब एक मरीज को उसके घर में चेकअप करने गए। साथ में हकीम साहब का एक शागिर्द भी था जो कि 5 साल लगा के तकरीबन हिकमत सीख चुका था। नब्ज़ चेक करते वक्त हकीम साहब ने मरीज से कहा, तुमने केले खाए थे? मरीज ने कहा, जी बिल्कुल, मैंने केले खाए थे। शागिर्द जो कि हिकमत सीख चुका था बड़ा हैरान हुआ और हकीम साहब से कहा कि ये बात कैसे मालूम होती है कि मरीज ने केले खाए हैं या कुछ और? हकीम ने शागिर्द से कहा, इसके लिए तुम्हें मज़ीद 1 साल मेरी शागिर्दी इख्तियार करना पड़ेगी। शागिर्द तो बस अपनी हिकमत की दुकान खोलने के चक्कर में था। अब 1 साल पूरा खिदमत की उस्ताद की, दवाइयाँ कूटी और जब साल पूरा हुआ तो कहा कि अब तो बता दें गुर की बात कि केले खाए हों तो कैसे इल्म होगा? हकीम साहब ने कहा, ओ कमलिया, मरीज दी मंजी थल्ले केले दे छिलके पै सन। शोहर गुस्से में बोला, 20 साल हो गए हैं शादी को, तुम्हें वैसी रोटियां बनानी नहीं आई जैसे मेरी अम्मी बनाती थी। बीवी ने कहा, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਉਂਝ ਦਾ ਆਟਾ ਗੁੰਨਣਾ नहीं आया जिस तरह ਤੁਹਾਡੇ अब्बा जी गुनदे सन। एक साहब शादीशुदा होने के बावजूद छुट्टी के दिन कपड़े धो रहे थे। पड़ोसन ने देखा तो उसने कहा, आप एक और शादी क्यों नहीं कर लेते? आदमी ने रोते हुए अपनी आस्तीन साफ की और कहा, मैं इससे ज़्यादा कपड़े नहीं धो सकता। बाबा जी कहते हैं, दुआ जब भी करवानी हो शादीशुदा मर्द से करवाइए, क्योंकि मजलूम की आह अर्श तक जाती है। यूनिवर्सिटी की क्लास फेलो बरसों बाद मिली तो बताने लगी कि मैंने मास्टर कर लिया था। मैंने भी उसे बता दिया कि तुमसे बिछड़ने के बाद मैंने भी उस्तानी कर ली थी और अब हमारे 3 बच्चे भी हैं। एक शादीशुदा आदमी से किसी ने पूछा, रात को ऑनलाइन कब आते हो? दर्द की दीवारें हिल गईं जब उसने जवाब दिया, बर्तन धोने के बाद। एक खातून की दुख भरी आप बीती। वो कहती हैं कि हमारी नई नई शादी हुई थी और आज पहली बार मैं खाना पकाने जा रही थी। मैंने उनसे पूछा, क्या पकाऊं? उन्होंने कहा, जो दिल चाहे पका दो। मैंने खिचड़ी पकाई। पूछा, कैसी बनी? उन्होंने कहा, ज़बरदस्त। अगले दिन फिर मैंने खिचड़ी पकाई। मैंने उनसे पूछा, कैसी बनी?
انہوں نے کہا اچھی تھی۔ اگلے دن پھر میں نے کھچڑی پکائی۔ میں نے پھر ان سے پوچھا کیسی بنی؟ انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا، خاموش رہے۔ میں سمجھی کہ شاید نمک مرچ میں کچھ کمی رہ گئی ہو، لہٰذا اگلے روز میں نے خوب دھیان لگا کے کھچڑی بنائی اور میں نے ان سے پوچھا کیسی بنی؟ اف، غضب ہو گیا، چیخنے لگے اور بہت ناراض ہوئے۔ یہ مرد اتنی جلدی بدل کیسے جاتے ہیں؟ نکاح کے وقت مولوی صاحب نے لڑکی سے پوچھا فلاں بنتے فلاں، کیا یہ لڑکا فلاں بن فلاں ساتھ حق مہر شرعی مبلغ 50,000 کے تمہیں قبول ہے؟ لڑکی نے غصے سے کہا اگر قبول نہ ہوتا تو یہ جو اتنا میں سج دج کے اتنی دیر سے بیٹھی ہوں تو کیا میں ایسے ہی بیٹھی ہوں؟ فضول سوال نہ کریں اور نکاح پڑھوائیں۔ مولوی صاحب لڑکے سے بولے بیٹا، یہ لڑکی فلاں بنتے فلاں ساتھ اپنی 100 گز لمبی زبان کے تمہیں قبول ہے؟ ایک عورت اپنی کسی دلی مراد کے حصول کے لیے پیر صاحب کے آستانہ پر حاضر ہوئی۔ پیر صاحب نے مسئلہ سننے کے بعد فرمایا کہ بی بی، یہ کام بہت مشکل ہے، مجھے اس کے لیے بڑی سخت اور کٹھن چلہ کشی کرنا ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے تھوڑی رقم بھی درکار ہوگی۔ عورت نے پوچھا پیر صاحب کتنی رقم کی ضرورت ہوگی؟ پیر صاحب نے فرمایا اتنی زیادہ رقم نہیں چاہیے، بس یہی کہ دنیا میں کم و بیش 1,24,000 انبیاء آئے ہیں، لہٰذا ہر نبی علیہ السلام کے نام پر 1 روپیہ دینا ہوگا۔ عورت بھی پیر صاحب کی طرح بہت پہنچی ہوئی تھی، جھٹ سے بولی پیر صاحب ایسا ہے کہ آپ ایک ایک کر کے باصد ادب ہر نبی کا نام لیتے جائیں اور میں ہر نام کے بدلے 1 روپیہ پیش کرتی جاؤں گی۔ حوالدار نے تھانے دار کو فون کیا جناب عالی، ہماری حدود میں قتل کا جرم ہوا ہے، ایک عورت نے اپنے خاوند کو سر پر بیلن مار کے ہلاک کر دیا ہے۔ تھانے دار نے پوچھا کیوں، کیا وجہ تھی؟ حوالدار جناب عالی، ملزمہ نے فرش کو تازہ تازہ پوچھا لگایا تھا اور فرش ابھی گیلا تھا کہ خاوند جوتوں سمیت اندر چلا گیا۔ تھانے دار نے پوچھا ملزمہ کو گرفتار کر لیا ہے کیا؟ حوالدار نے جواب دیا نہیں جناب، وہ ابھی تک کچن میں ہے اور گرفتار نہیں کیا۔ تھانے دار بولا وہ کیوں؟ حوالدار ہم انتظار کر رہے ہیں، پہلے کچن کا فرش خشک ہو جائے۔ خاوند تمہارے باپ کی آگ لگانے کی عادت ابھی گئی نہیں؟ بیوی اب کیا ہو گیا ہے؟ خاوند پھر پوچھ رہے تھے کہ میری بیٹی سے شادی کر کے خوش تو ہونا۔ بہو اور بیٹا باہر جا رہے تھے، بہو ساس سے بولی ماں جی چولہے تے دار رکھیے، خیال رکھنا کدرے تھلے نہ لگ جاوے۔ ساس بولی خیال تے میں اپنے پتر دا بھی بڑا رکھیا سی، وہ بھی تھلے لگ گیا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ۔